तो मैं ये चौधरी साहब के सामने भी सवाल रखना चाहता हूँ इमरान साहब कि क्या आने वाले जजेस को सुप्रीम कोर्ट का वक़ार बहाल करने के लिए सख्त इक़दामात लेने पड़ेंगे, तो क्या वो आपको तैयार लगते हैं? और क्या बार्स एसोसिएशन जो हैं वो आने वाले चीफ जस्टिस के साथ जिस तरह उनके केस के दौरान खड़ी थी, क्या चीफ जस्टिस अब बार्स और सुप्रीम कोर्ट का वक़ार जो आने वाले नामज़द चीफ जस्टिस साहब हैं वो सुप्रीम कोर्ट का और बार्स का जो है एतमाद और उनकी इज़्ज़त और वक़ार को बहाल करवा सकेंगे? चौधरी साहब, पाकिस्तान में मैं आपको बताऊं, मेरा ये मानना है कि माजी के अलावा कोई पेशीन गोई नहीं की जा सकती। यू कैन प्रेडिक्ट नथिंग बट द पास्ट। इतनी डिसअपॉइंटमेंट हुई है हुकूमत के रिएक्शन से, जो रद्द-ए-अमल हुकूमत ने दिया है अदालतों के फैसलों पे, और जिस बेदर्दी के साथ बेखौफ उन्होंने अदालतों के आला अदालतों के फैसलों को बिल्कुल नज़रअंदाज, मतलब समझा दरखुर इतना ही नहीं समझा, कोई उनको महसूस ही नहीं हुआ कि इसको फैसले को हम ने हमारे पे ये कोई बोझ है कि हमने इस पे अमल दरामद करना है। और बहुत सारे एग्जांपल्स अब आ चुके हैं, मैं उसका जिक्र करूंगा आपको ब्रीफली, लेकिन इस वक्त ये मैं समझता हूँ ये दो किस्म की तौहीन अदालत होती है। अगर मैं जज हूँ, एक मेरे किरदार पे कोई हमला करता है, मेरे ज़ाती किरदार पे, कि आपने तो आप कॉन्विक्ट हैं या आप ये मुतासब हैं, बेंच पे ना बैठे, उस पे मैं दरगुजर करूं। उमर बंदयाल साहब एक दरगुजर करने वाला शख्स है, और वो चलो कर लूं, लेकिन एक वो तौहीन अदालत है कि अदालत ने हुक्म दिया है और वो कहते हैं जी हम अदालत को मानते हैं ना फैसले को मानते हैं। वज़ीर दाखिला भी कहता है, वज़ीर दिफा भी कहता है, वज़ीर आज़म भी कहता है। इन तीनों को तो उनको बुला लेना चाहिए था। नवाज शरीफ को भी तो तलब किया था जब वज़ीर आज़म था और वो आया। यूसुफ रज़ा को भी तो इन्होंने वज़ीर आज़म था तो उसको नाअहल करार दिया। राजा परवेज़ अशरफ को भी तो तलब किए रखा था। तो ये इनको बिल्कुल बुलाना चाहिए था। मैं ऑन द रिकॉर्ड हूँ ये कहते हुए कि इनको आप डिस्क्वालीफाई करेंगे तो ये इनको पता लग जाएगा कि अगर हम 5 साल के लिए डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, ये इस बात पे कि हमने ये कह दिया है, तौहीन कर दी है सुप्रीम कोर्ट की और उसके फैसले को मानने का से इनकार किया है, तो ये बिल्कुल दबा की सारी पार्टी सारी गवर्नमेंट ठीक हो जाएगी। अच्छा, क्या हुआ है चौधरी साहब ये फरमाइए, ये है कि चौधरी साहब ये फरमाइएगा कि एक तासुर ये भी है कि अदालतें इसलिए अपने फैसलों पे अमल नहीं करा सकी क्योंकि अदालतों में तकसीम वाज़ेह है। तो इसी हवाले से अगर देखा जाए तो वकला कन्वेंशन में कल पाकिस्तान बार कौंसिल के वकला शामिल नहीं हुए, तो आप क्या समझते हैं कि इसी तरह अगर वकला में भी आपस में इख्तलाफात हुए तो क्या फिर वकला की तहरीक कामयाब होगी? देखिए, वकला में दो किस्म की वकला की ऑर्गेनाइजेशन है। एक है मिसाल के तौर पे पाकिस्तान बार काउंसिल, एक है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन। जी, बार काउंसिल जो होती है ये एक स्टैट्यूटरी अदारा है, यानी आइन कानून इसके लिए स्पेशल है, और इसका एक डिसिप्लिनिंग इन ज़बाती कार्रवाई करने का इख्तियार है, वकला को लाइसेंस जारी करने का इख्तियार है इनके पास। पर ये बड़ी नैरो बेस है पाकिस्तान बार काउंसिल की। पाकिस्तान बार काउंसिल को इलेक्ट करते हैं मेंबर्स को सूबाई बार एसोसिएशंस के जो मेंबर्स हैं वो 100-150 होते हैं, 200 होंगे, वो उनको मुंतखब करते हैं। लेकिन जो एसोसिएशंस हैं, ये एसोसिएशन डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन हो, ये हाई कोर्ट बार एसोसिएशन हो, यानी सूबाई सतह पे, ये वफाकी सतह पे सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन हो, इनका वोट जो है वो जनरल वकील जो है, आम वकील, वो वोटर है, और इनके मतलब है 30-40 हज़ार इलेक्ट्रेट है।
تو بار ایسوسیشن بار کونسل سے زیادہ نمائندہ اس کی درجہ ہے نمائندگی کے، اور وہ زیادہ لائرز کو کور کرتی ہے اور ان کی نمائندہ ہے۔ اب بار ایسوسیشنز جو ہیں وہ اگر بار کونسل ان کے خلاف چلتی بھی رہے، بار کونسل کی اتنی کوئی اہمیت نہیں ہوتی۔ میں ممبر بار کونسل بھی رہا ہوں، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کا پریزیڈنٹ بھی رہا ہوں۔ ہم سپریم کورٹ بار ایسوسیشن نے پچھلی موومنٹ جو افتخار محمد چودھری صاحب کی بحالی کی موومنٹ تھی، وہ انہوں نے ہم سے ہماری توقعات پہ وہ پورے نہیں اترے۔ ہماری بڑی لافٹی اور بڑی مطلب انوسینٹ اور کوئی ان میں جو ہماری توقعات تھی اس موومنٹ سے ان میں کوئی میل نہیں تھی، پر چوئی صاحب نے کچھ ڈسپوائنٹ کیا۔ پر میں اس میں اس وقت یہ موضوع کا وہ وقت نہیں ہے، موضوع نہیں ہے لیکن اب بار ایسوسیشن کے پیچھے چلیں گے وکلا، یہ میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ وہی زیادہ نمائندہ باڈی ہوتی ہے۔ چوئی صاحب، آج بلاول بھٹو زرداری نے بھی کہا ہے کہ جی کٹ پتلیاں لانے والے خبردار ہو جائیں، الیکشن 90 دن میں ہی ہونے چاہیے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں پیپلز پارٹی جو ہے اس کا کیا کردار ہے؟ ایک طرف وہ پی ڈی ایم کی حکومت کا حصہ تھی، ایک طرف وہ انتخابات ملتوی کرواتے رہے، اور اب وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ نہیں، یہ تو بالکل درست پوزیشن ہے اس وقت، تو پیپلز پارٹی کی بالکل درست پوزیشن ہے۔ 90 دن وہ آئین میں جو لکھا ہوا ہے، دیکھنا یہ خراب کیا کام سارا چیف الیکشن کمشنر۔ آئین کہتا ہے، اب آئین کہتا ہے آرٹیکل 48 کلاز 5 میں، شک نمبر اس کی ذیلی شک 5، وہ کہتا ہے وین دی پریزیڈنٹ ڈیزالوز دی اسمبلی۔ اور میں اب یہ عرض کروں کہ جب پرائم منسٹر کے مشورے پہ بھی صدر ڈیزالو کرتا ہے تو صدر ڈیزالو کرتا ہے۔ تو وین دی پریزیڈنٹ ڈیزالوز دی نیشنل اسمبلی ہی شیل فکس اے ڈیٹ ناٹ لیٹر دین 90 days فار دی الیکشنز۔ اب ناٹ لیٹر دین ایک امپیریٹو ہے، اس میں ایک مجبوری ہے، جبر ہے۔ ایک جگہ اور لکھا ہوا ہے ودن 90 days۔ اب ودن 90 days اگر لکھا ہوتا صرف، تو پھر آپ کہہ سکتے تھے کہ 90 days سے 95 days ہو جائیں، مجبوری کے تحت 100 دن ہو جائیں، الیکشن ہو گئے، اور 90 دن نہیں تو 95 دن ہو گئے تو آپ اس کو درست اس کو مان لیں کہ کمپلائنس ہوگی۔ یہاں آئین یہ نہیں کہتا ودن 90 days، سو لچک کوئی نہیں ہے، وہ کہتا ہے ناٹ لیٹر دین 90 days، وہ ڈیٹ ہوگی۔ یعنی 91 والا دن انلیگل ہے۔ 91 دن سے یہ دونوں چیف منسٹرز خیبر پختونخوا کے اور پنجاب کے یہ انلیگل ہیں، یہ اسٹرینجرز ٹو گورنر ہیں، یہ بالکل مطلب بہروپی ہیں، یہ بہروپی ہیں۔ اور مجھے یہ جنگ اپنے فیصل چودھری صاحب نقوی سے تو کوئی توقع تھی کہ وہ چلتا رہے گا۔ اعظم خان جو سرحد کا ہے، جو خیبر پختونخوا کا چیف منسٹر ہے، اس سے مجھے توقع نہیں تھی۔ وہ اتنا سینئر سول سرونٹ رہا ہے اور اس نے اتنی موقع پرستی دکھائی ہے کہ چمٹا ہوا ہے اس کرسی کو۔ اچھا فیصل بڑا صاحب، افسوس ہوا اس